बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। अल्हम्दु तमाम तारीफुना लिल्लाहि खास अल्लाह लरदी रब्बिल आलमीन चिपालुन के द मखलूकात दे। अर्रहमाने आम मेहरबाने वाला दे, अर्रहीमे ओ खास मेहरबाने वाला दे। मालिक यौमिद्दीन इख्तियार मंद औरज़े द बदले दे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरतुल फातिहा दा प मौजूदा तरतीब द कुरान पाक लुम्बे नंबर सूरत ते औ प तरतीब द नुज़ूल सरा दा पिंजम नंबर सूरत ते पस द सूरतुल मुदस्सिर न नाजिल शवे दे। औ बरे पिली कलिरे सूरतुल फातिहति मक्कियतुन दा मक्की सूरत ते मख के द हिजरत न नाजिल शवे दे। औ बाज़ उलमावी चे दा मदनी सूरत ते पस द हिजरत न नाजिल शवे दे। हम उलमावी दा सूरतुल फातिहा दा यो पेरा प मक्का के नाजिल शवे दे दा सूरत औ बल पेरा प मदीना के नाजिल शवे दा सूरतुल फातिहा द दी नुज़ूल दा द्व पेरे शवे दे। द दी सूरत ढेर फजाइल दी औ यो फजीलत तेदादे अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु द नबी अलैहि सलाम ने नकल की, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही ज़मादी पहाग ज़ात कसम वी द चा प कब्ज़ा व कुदरत की चे ज़मा सादा मा उन्ज़िल फ़ित तौराते वला फ़िल इंजीले वला फ़िज़ ज़बूरे वला फ़िल कुरआने मिस्लहा। न प कुरान के, न प तौरात के, न प इंजील के, न प ज़बूर के द दी सूरे फातिहे पशान सूरत अल्लाह नाजिल करे दे, यानी ने दे नाजिल करे दा ढेर बरकत वाला उचित सूरत दे। औ बल फजीलत उलमाओ जिक्र करे दे मुफस्सिरीन। जिब्रील अमीन रागले नबी अलैहि सलाम सरनास्तो यो आवाज रागे जिब्रील अमीन बरो कतल चे कतल नबी अलैहि सलाम ते वे आसमान की यो दरवाजा कुलौशो और दरवाजा कुलौशवला दागीन अल्लाह यो परिश्ता रौले गला दह का परिश्ता दा पड़ुम्बी जल्दी दुनिया तराला दा मख की न दा दरवाजा कुलौशो और न दा परिश्ता रागलेला और नबी अलैहि सलाम ते वे ची अबशिर बिनूरैन तात यो द्व बिशारतुन दर की यो द्व सीजुन दर की लम युअतहुमा नबियुन कबलका तात आग सीजुन दर की चिदा मख के बल पैगंबर ता अल्लाह नदी वर करे। लुम्बे फातिहतुल किताबे यो सूरतुल फातिहा व खवातीम सूरतुल बकरा और आखिरी दो आयतुन दा सूरतुल बकरी दा बल पैगंबर ता अल्लाह नवर करे दा सिर्फ नबी अलैहि सलाम ता अल्लाह वर करे। बल फजीलत उलमा दी जिक्र की चे मन सल्ला स्वलातन चाची मुंजु को लम यक़रा फीहा बि उम्मिल कुरान लेकिन पमुन्स की सूरे फातिहा जिक्र नकलला दद दामुन्स पर हुआ खिदाजुन ए गैर तमामिन दद दामुन्स दा तमाम न दे दा ना तमाम दे
یعنی نامکمل دے، مکمل منځ نه. بل فضیلت علما د دې ذکر کی چې دا دومره عظیم صورت ته یو سلور آسمانی کتابونه صحیفه الله نازل کړي وي، داغه ټولو نه چھوڑ الله قرآن کی ذکر کړي، د قرآن نه چھوڑ الله سوره فاتحه کی ذکر کړي وي، دا ځکه عظیم صورت دی. بل امام مجاہد رحمت اللہ علیہ وی سلور پیرے شیطان جڑلی دی او ډیر زیات یې جڑلی دی. رنبی پا آغا پیرا حین لعنا کل چی دی لعنتیو اگرزیدو، لعنتی شو نو دا پا دخ کا پیرا باندې ډیر جڑلی دی. دویم کل چی اللہ پاک دی د جنت نراویستو، اخرج اللہ ورتی اوز د جنتنا، بیا ډیر جڑلی دی. دریم کله چې نبی علیہ السلام ته الله پیغمبري ورکړله، دای ډیر جړلی دي. او څلورم کله چې الله سوره فاتحه نازل کړله، د په دې باندې ډیر جړلی دي. نو دا ډیر عظیم صورت دی. بل مفسرین بھی ابو امامه رضی الله عنه چې نبی علیہ السلام تا اللہ پاک سلور سیزونه د خاص کما خزانه چې د عرش د لاندې رده خاص خزانه نه نبی علیہ السلام ته سلور سیزونه ورکړي. لومبه کوثر او سوره کوثر، دویم د بقره آخری آیتونه، دریم آیت الکرسی، سلورم سورۃ الفاتحه. دا الله پاک نبی علیہ السلام تا د خپل خاص خزانونه دا ورکړه کړی دا چې یعنی بل چاته نه کړي. نو دا ټول د دې سورتو فضائل وو. اوس بل خبره پدې کې دا چې نمونه د دې سورت کثرت الاسماء تدل علی شرفها وعظمتها، دا زیات نمونه په فضیلت او په شرافت د سوره فاتحه باندې یعنی سدي دلیل دی. مثال بوایو، یو کس پل نومی مثال ضیاء الله، څوک ورته قاری سے وای د قرائت کړي دی، څوک ورته حافظ سے وی دا بل نوم د حفظ هم کړي دی، څوک ورته مولوی سے وی د علم هم کړي دی، څوک ورته مفتی سے وی د یعنی افتام کړي دا. دا ګڼ نمونه دا د په فضیلت باندې دلیل دی. نو کثرت الاسماء تدل علی شرفها وعظمتها، دا سوره فاتحه د دې ګڼ نمونه دي. یو څو تی ذکر کوم. لومبی نوم د دې دی سورۃ الفاتحه. اصل کې فاتحه ویلی شي په معنا د پرانستلو، قراءتن او کتابتن، چې ته قراءت شروع کې نو هم د سوره فاتحه نه شروع کې، او که کتاب د قرآن کولو کې نو هم سوره فاتحه شروع کې، او که منځ کې افتتاح کې نو هم سوره فاتحه شروع کې. ذکر دیتا سورۃ الفاتحه وی. دویم نوم د دې سورت ته سورۃ الکنز، دا د الله پاک سورۃ الکنز ورته ذکر وی. کنز ویلی شي خزانه تا، او اوس موږ مخکې وی چې دا د الله پاک د خاص خزانونه نبی علیہ السلام باندې الله پاکو نازل کړ. بل دریم نوم دی ته ویلی شي سورۃ الصلاۃ، دا په هر مانځ کې که نفل دی، فرض دی، واجب دی، هر منځ کې دا لوستلی شي. بل نوم د دې دی وافیه، دا چې چا په دې یقین سره وي چې الله پاک زما دا مقصد پوره کی، د مقصد الله پاک پوره کی. وافیه مقصد پوره کولو ته وي، یعنی د دې صورت چې څوک تلاوت کی دعاو کی الله پاک بیا هغه مقصد پوره کی. دې صورت ته وي سورۃ الکافیہ،
دا صورت انسان په پوره یقین سره وي د دنیا او د آخرت د ټولو غمونو د پاره ول دا سوره فاتحه کافی کی دی طویل شي سورۃ الاساس. اساس معنی د بنیاد. قرآن کی د سوره فاتحه نه اپلا څومره بحث تیر شوی دا غي ټول مضامین الله په سوره فاتحه کې یعنی بیان کړی دي. دا سوره فاتحه ټول قرآن لره په منزله د بنیاد ده. بل دې طویل شي سورۃ الحمد. پدې کې پړومبي آیت کې د الله حمد ذکر شوی دی الحمدلله رب العالمین. دې طویل شي سورۃ الشکر او دا الحمدلله دا کلمه د شکر ده نو ذکر ورته سورۃ الشکر هم وایي. او بل دې طویل شي سورۃ الشفاء. په دې فاتحه کې الله پاک شفا ګرځولې را لکه حدیث کې راځي فاتحة الكتاب شفاء من كل داء وشفاء من كل سم. د هر زهر د پاره الله دا شفا ګرځولې دا یا د هر مرض د پاره الله دا شفا ګرځولې. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی قافله کې روانو په کلی تیرېدل پړاو یې اچولو هغه علاقه کې څوک کسو لړم چې چلیو دی تیراوستو تاسو کې به څوک نی چې په دبانې دم واچي. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ په سوره فاتحه وی دم یې کو اغا الله پاک ټیک کو دیله بلا ګډي بيزیم ورکړلې واپس چراغې نبی علیہ السلام ته دا واقعیا بیان کړلا چې جی ما پچا دم اچولیو سوره فاتحه می وی. نبی علیہ السلام تا ته چا ویلو چې دا د دم والے صورت ته یعنی ابو سعید خدری رضی الله عنه نبی علیہ السلام نو ریدلو هغه ته الله پاک شفا ورکړلا نو دې کې الله پاک شفام ګرځولې. مونږ ته استاد محترم حقانیه مدرسه کې مونږ سره کتاب التفسیر وو هغه چې مونږ خپل استاد وې چې څوک سوره فاتحه سحر سنتو کی سنت او فرض او تسنگ اذانو کی سنتو کی د سحر بیا ورپسې دا سوره فاتحه وی 41 پیره سره د بسم الله بیا په دویم روز 40 کی په دریم روز 39 بل روز 38 یو بکمی اخر کې با یعنی ایک تراشی بیا به د ورځې صرف و پیری وای ير په چې دمی ابوي د مړی نه علاوه په ارچا وای الله پاک بیٹی کی خدا وا یعنی په دې طریقه سره لومبه په خول واړي نو دیتا سورۃ الشفاء هم وای په دې کې شفا ده. دیتا سورۃ الرقیہ می رقیہ دم توی یعنی په دې باندې دم هم اچول شلی. او دیتا سبع المثانی وی دې کې و آیتونه دي مثانی بار بار لوستی شي ارسو کې پمانځ کې ملولي او داسم لولي نو سبع المثانی مرتبی دا شو د دې سورۃ الفاتحه نمونه علماء دویش ذکر کړی دي لہذا مونږ ته لګوي. اوس قرآن مفسرینو پسلور حصو کې تقسیم کړي د پاره د اسانتیا چې دا قرآن سلور حصے لومبه عیسی د توکیرو د سوره فاتحه نواله تر سورۃ الانعام پورې دی حصہ کې 15 سورتونه دي او دغ کې 15 سورتونو کې مجموعی مضمون چې الله ذکر کی نو خالق لكل شیء هو الله د هر چیز خالق او پیدا کون کې څوک ته الله ته. لومبه عیسی دویم عیسی د سورۃ الانعام نواله تر سورۃ الکهف پورې پدې کې 12 سورتونه دي. پدې 12 سورتونو کې یو مرکزی مضمون دی مربی لكل شیء هو الله تربیت
कौन के ओ पालून के पूरा कायनात की यो जात ते चागा अल्लाह दे। द्रेम ईसा द सूरतुल कहफ नवाले त सूरतुल सबा पूरे पदे के शपाड़स सूरतुन जिक्र दी। पदे शपाड़स सूरतुन के मरकजी मजमून अल्लाह दा जिक्र की मुबारकुन फी कुल्ल शैइन हु अल्लाह, पर हर चीज की बरकत अचउन के जात योद अल्लाह जात। और ब्याद सूरतुल सबान वाली त सूरतुल नास पूरी यौ अतिया सूरतुन दी पदख के टोलू सूरतुन के जिक्र द क़यामत। यानी कुरान सलूरी से रुम्बे सके खालिक लिकुल्ल शैइन हु अल्लाह, पैदा कौन के द हर चीज अल्लाह दे। द्वेम सके मुरब्बी लिकुल्ल शैइन हु अल्लाह, तरबियत कौन के द हर चीज अल्लाह दे। द्रेम सके मुबारकुन फी कुल्ल शैइन हु अल्लाह, बरकत अचे उनके पर हर चीज के अल्लाह दे। और पसलोरम सके अगर जिक्र द क़यामत की यानी चे क़यामत बराजी उस दा द कुरान पूरा खुलासा उलमा जिक्र करे दा। उस दा सूरे फातिहा वली लुम्बे पर नूर सूरतुन जिक्र करे दा। वजह द तकदीम द सूरे फातिहा बल सूरत ये लुम्बे वले नराड़ो न उस ददी वजह उलमा यो दा जिक्र करे दा चे दा कमी सलूर खबरी मुंग उकड़ी ददी टूल कुरान खुलासा अल्लाह पाक पदी सूरे फातिहा की जिक्र करे दा। गोरे वर्ता लग वर्ता गोरे अल्हम्दुलिल्लाह पदे के इशारा दा लुम्बे इसेता खालिक लिकुल्ल शैइन हु अल्लाह, रब्बिल आलमीन की इशारा दा मुरब्बी लिकुल्ल शैइन हु अल्लाह, तरबियत को उनके दा हर चीज अल्लाह दे। अर्रहमानिर रहीम मुबारकुन फी कुल्ल शैइन हु अल्लाह, बरकत अचे उनके साथ अल्लाह पाक दे। पागी की इशारा दा अर्रहमानिर रहीम की द्रेमी इसी तरफ था मालिक यौमिद्दीन, मालिक द रोज़ द क़यामत ते सलोरमी इसी द कुरान पे इशारा दा चागा दे क़यामत। दा सूरे फातिहा ज़कमख की कड़े दा चिपदा सूरे फातिहा इजमाल दे दा वरपसी तफसील अल्लाह जिक्र की नो ज़के दा सूरे फातिहा पनूर सूरतुन बांधे दा मख की कड़े दा। उस बस आखिरे खबरा दे सूरे फातिहा तो गोरे ददी खुलासा दा द्रिव ईसो के ब्या उलमा तकसीम करे रा। द्रिव ईसो के लुम्बी द्रि आयतुना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन दा यो ईसशवाला देखी द्रि आयतुना देखी अकीदा जिक्र की, देखी अकायद जिक्र की, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन दा यो आयत द्वेम ईसरा पदे के इबादत जिक्र की। और द्रेमा ईसा इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम देके मनहज और तरीक़त जुन तेरी द जुन जिक्र की चे जुन बसंग तेरे अनअमता अलैहिम अल्लाह पचा इनाम करो दागे उनते जुन बतेरे गैरिल मग़दूबी चावान अल्लाह गजब करो चे यहूदू वलद्वालीन औ चिकम गुमराह हुआ गई ईसायानु ददी उनते जुन बनते रे नदी द्रेमी ईसाई दे सूरे फातिहा की तरीक़त जुन तेरो जिक्र लुम्बे ईसा की अकायद जिक्र की, द्वेम के इबादत जिक्र की और द्रेम की तरीका द जुन तेरो जिक्र की। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।